अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करام, आज हम लाए हैं आपके लिए एक बहुत ही मुनफरिद चीज़। अब तक आपने जो भी चीज़ें पोस्टें और इश्तिहारात वगैरह बनवाए, हज़ारों रुपए आपने ख़र्च किए, बहुत सारा वक़्त आपका ख़र्च हुआ। आज के जो है इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं एक बेहतरीन चीज़ कि आप बग़ैर पैसे ख़र्च किए फ्री में एक बेहतरीन और ख़ूबसूरत सा इश्तिहार कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं। तो मैंने भी अपने बहुत सारे काम जो है इस सोशल मीडिया और इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके मैंने अपने बहुत सारे काम फ्री में करवाए हैं और बेहतरीन काम अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हुए हैं। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये देखें, इस वक्त ये स्क्रीन पर जितने भी काम शो हो रहे हैं ये सारे जो हैं ये चैट जीपीटी और इन जदीद सोशल मीडिया टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से बने हुए हैं। ये देख सकते हैं आप, ये जो कोर्स के मैंने सफ़ात डिज़ाइन किए हैं, ये टोटल काम ये इस सफ़े का जो है ये 1 मिनट के अंदर हुआ है, 50 से 60 सेकंड के अंदर हुआ है। और ये कोर्सेज़ के तमाम इश्तिहारात आप देख सकते हैं। ये थंबनेल बना के दिए हैं उसने मुझे, ये थंबनेल वहाँ से बनाया, ये थंबनेल, ये इश्तिहार। अब अगला इश्तिहार जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ बहुत ही कमाल का इश्तिहार है, आप हैरान रह जाएंगे। जो मैंने अभी सोशल मीडिया से बनवाया है, ये देखें जी, कमाल का इश्तिहार है जो मैंने अभी सोशल मीडिया का जदीद टेक्नोलॉजी का मुस्बत और दुरुस्त इस्तेमाल करके बनाया है। ऐसे ही अगर आप अपने किसी भी कोर्स का या किसी भी मौजू से मुताल्लिक़ कोर्स का बेहतरीन और ख़ूबसूरत सा डिज़ाइन फ्री में बनाना चाहते हैं, सिर्फ आपके पास इंटरनेट पैकेज होना चाहिए, आप सब कुछ डिज़ाइन आप कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं, इसका बाकायदा आगाज़ सीखते हैं हम। तो याद रखें, आपके पास ये 2 ऐप होने चाहिए जिनके ज़रिए आप ये सब कुछ कर सकते हैं। एक तो आपके पास ये चैट जीपीटी का ऐप होना चाहिए, ChatGPT, चैट जीपीटी, और GEMINI ये जिमिनी का ऐप, ये 2 आपके पास होने चाहिए। अगर आपके पास ये 2 ऐप हैं, इंटरनेट पैकेज है, फ्री में सब कुछ कर सकते हैं। आइए चलते हैं। सबसे पहले आप चैट जीपीटी ऐप पर जाएंगे और इसे माइक ओपन करके आप इसको बताएंगे कि जो कुछ आपने करना है, और कि मैं एक कोर्स करवा रहा हूँ जो अकायद कोर्स, उसका नाम है 10 रोज़ा होगा और इतनी हमारी फ़ीस होगी, और ये सारी डिटेल आप उसको भेजकर उससे आप ये कहें कि मुझे जो है आप इसका इश्तिहार बना कर दें। सारी बात बनाकर आप उसको भेजेंगे, वो आपको चंद ही मिनटों के अंदर, ये देखें माशाल्लाह, अभी 2 से 3 सेकंड भी नहीं गुजरे, उसी सेकंड के अंदर ये मुकम्मल इश्तिहार जो है हमें रिसीव हो गया है। कमाल का इश्तिहार आ गया जी। अभी ये जो अब हमें इश्तिहार जो है वसूल हो गया, ये देखो सब कुछ इसने बना कर दे दिया है। अब हम इसे कॉपी करते हैं और दोबारा यहाँ पर पेस्ट करके हम इसे कहते हैं कि अब इस इश्तिहार का प्रॉमिट बना दें। प्रॉमिट जी, ये दूसरा नंबर पर पहले आपने अपना आइडिया शेयर करके उससे इश्तिहार बनवाना है। आइडिया इश्तिहार जब बन गया, आप उसकी नज़र करेंगे, उसके अंदर जो गलतियां वगैरह हों वो आप चेक करेंगे। और बल्कि ये इसने पोस्टर के लिए कुछ ना कुछ डिज़ाइन दिए भी है, तो हम इसको जो है ख़ुद से मुकम्मल क्लियर से हम इसको कह रहे हैं कि हमें बना कर दे। अब ये जी प्रॉमिट के लिए ये चला गया है। अगले 1 मिनट के अंदर ये सब कुछ कर देता है। अगर आपका इंटरनेट पैकेज हाई लेवल का हो तो फ़ौरन ये सब कुछ हो जाता है। ये देखें जी, ये देखें, ये सब कुछ जो है अगले 10 से 15 सेकंड में हो गया, मुकम्मल हो गया जी। अब आप यहाँ से इसे कॉपी करेंगे इस इश्तिहार को, और दूसरा ऐप अब आप इस्तेमाल करेंगे, इसका नाम है जिमिनी ऐप। जिमिनी ऐप आप इस्तेमाल करके इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये जो नीचे प्लस का निशान बना हुआ है, जमा का निशान बना हुआ है, इस पे आप क्लिक करेंगे और इमेज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इमेज के ऑप्शन पे क्लिक किया, यहाँ आकर आपने वो जो प्रॉमिट बनवाया था चैट जीपीटी से उसको पेस्ट कर देंगे और इसको आप सेंड कर देंगे। अब जो है, अगर आपके पास इंटरनेट का पैकेज हाई लेवल का है, जितना आपका इंटरनेट पैकेज तेज़ होगा उतना ही जल्द ये पोस्ट बना कर देगा। अगर आप प्रीमियम ले लेंगे, अगर आप इसका पैकेज कर लेते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा जल्दी बना कर दे देगा। अगर आपके पास इंटरनेट पैकेज है सादा सा और प्रीमियम का पैकेज नहीं है, प्रीमियम का पैकेज का मतलब ये है कि ये कुछ ना कुछ जो है फिर उस वक़्त अखराजात पैकेज के पैसे लगते हैं और बहुत सारी सहूलियात जो हम आम हालात में इस्तेमाल नहीं कर सकते उसकी तरह हम इस्तेमाल कर लेते हैं। अब ये जिसने इश्तिहार बना के दे दिया और PDF की शक्ल में इसने मुझे भेजा है। PDF के ऊपर जो है क्लिक करते हैं, ये इश्तिहार जो है ओपन हो जाएगा, अभी डाउनलोड हो रही है। ये देखें जी,
دارالنافع تعلیم و تربیہ ایجوکیشنل کا مکمل اشتہار بن کر آ گیا ہے۔ اس طرح کا اب یہ دیکھیں یہ جو اشتہار بنا ہوا ہے یہ مکمل اشتہار بغیر کسی پیسے کے بغیر کسی خرچ کے بنا ہوا ہے۔ اگر ہم اس کو دوبارہ یہ کہیں کہ میں اس کو دوبارہ بھیجتا ہوں کہ دوبارہ مجھے اچھے سے میں یہاں لکھتا ہوں کہ مجھے یہ پرومٹ اردو میں ہی چاہیے، پرومٹ اردو میں بنا دیں اور جمیل نوری نستعلیق فونٹ میں ہو، فونٹ کا بھی کہہ دیں۔ بس یہ میں نے بھیجا ہے، اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ یہ سارا چند ہی منٹ کے اندر پورے کورس کا اس نے پرومٹ اشتہار کا ڈیزائن کر کے دے دیا ہے۔ اشتہار کا پرومٹ آیا ہمارے پاس اردو کا، یہاں سے ہم اس کو کاپی کرتے ہیں، دوبارہ پھر جیمینی ایپ کے پاس جاتے ہیں، یہاں سے امیج کا آپشن سلیکٹ کریں گے اور اس کو دوبارہ سے ہم یہاں پیسٹ کر دیتے ہیں، اور ابھی جو ہے نا یہ دیکھیں جی اب اگلے 1 منٹ کے اندر اشتہار ہمیں وصول ہوگا۔ اور یہ ضروری نہیں کہ اس طرح کا اشتہار ہو، آپ کے پاس اپنی طرح کا سب کچھ ہو سکتا ہے، آپ اپنی پسند کی چیزیں بھی اس میں آپ اس کو کہہ کر بنوا سکتے ہیں کہ بھئی اس کو اس طرح ڈیزائن کرو۔ یہ تو میں نے مکمل چیٹ جی پی ٹی کا جو بنایا مواد تھا اسی کو پیسٹ کر دیا ہے، لیکن اگر آپ خود سے بنا کر کوئی اشتہار ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں تو اس کو آپ خود بھی بنا سکتے ہیں کہ میرا بیک گراؤنڈ کا تھیم اس طرح کی ہو، لوگو کا تھیم اس طرح کا ہو، ڈیزائننگ یہ والی ہو، یہ والا فونٹ، جو کچھ آپ اسے لکھ کر دیں گے جیمینی فلش آپ کو فوراً اسی طرح کا بنا کر دے دے گا۔ ابھی جو ہے یہ انٹرنیٹ کا اب میرے پاس صرف انٹرنیٹ کے پیکج ہے اور کوئی بھی پیکج نہیں ہے، نہ میرے پاس پریمیم ہے، نہ میں نے اور الگ سے کوئی پیسے لگائے ہیں اس کے اوپر، کچھ بھی نہیں کرا میں نے۔ یہ مکمل طور پر میں فری سروس استعمال کر رہا ہوں، صرف انٹرنیٹ پیکج استعمال کر کے۔ اب یہ دیکھیں یہ اشتہار آگے ہیں۔ اچھا یہ دیکھیں یہ آپ کو نیچے نظر آ رہا ہوگا، جب تک یہ باکس موجود ہے تو اس کا مطلب ہے ابھی یہ سلائڈ اور یہ اشتہار ابھی ڈیزائن ہو رہا ہے، ابھی تک یہ اوپن نہیں ہوگا۔ یہ باکس جو ہے جب تیر کی شکل میں تبدیل ہوگا تو اس کا مطلب ہوگا کہ یہ اشتہار اب مکمل کلیئر ہو گیا ہے۔ تو اب یہ دیکھیں جی اوپن کا آپشن آ گیا، یہ لکیر کی شکل میں تبدیل ہو گیا۔ اب ہم اس کو اوپن کرتے ہیں جی ماشاءاللہ، اب ہمارا اشتہار اوپن مکمل ہو کے تیار ہو گیا ہے جی۔ ابھی جو ہے آپ اس کا نیا ڈیزائن آپ دیکھیں گے اور حیران رہ جائیں گے کہ کیسے اس نے بنا کر دیا ہے۔ مزید یہ ہے کہ آپ جو ہے اپنے خود بخود اس پر پنگے لیتے رہیں، اور مختلف جو ہے بار بار چلانے سے، اس کو استعمال کرنے سے اس کے آپشن کھلتے ہیں۔ اور ابھی آپ نے جو ہمارے 2 اشتہار دیکھے تھے، میں نے آپ کو اپنی گیلری میں جو دکھایا تھا کہ یہ دیکھیں یہ پہلے کا اشتہار ہے یہ والا، اب یہ بھی اسی ایپ کا بنا ہوا ہے۔ اب اس میں دیکھیں کیسے لکھا ہوا ہے اس نے، اور یہ جو بعد کا بنا ہوا ہے اس میں دیکھیں، میں تو حیران رہ گیا یہ ویڈیو اور یہ آپشن دیکھ کر، تو اور اس پر میں نے کوئی خاص وہ نہیں کیا، تو اس لیے آپ پریشان بالکل نہ ہو، آپ اس پر مستقل جو ہے ایکسرسائز کرتے رہیں گے، مشق کرتے رہیں گے، تو انشاءاللہ العزیز آپ بھی ایک بہترین ایپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ یہ انٹرنیٹ کا پرابلم ہو گیا ہے تھوڑا سا چلنے کے بعد میں لیں جی، اس نے سلائیڈز بنا کر دے دیے ہیں ہمیں، 10 روزہ اسلامی عقائد کورس۔ یہ دیکھیں یہ اور کمال ہو گیا۔ ہم بنوا تو ویسے کچھ اور رہے تھے، اب یہ جو اس نے بنا کر دے دیا یہ بھی کمال ہو گیا ہے۔ تو اس طرح خیر آپ جو کچھ بھی بنوانا چاہیں گے آپ کو یہ بنا کر دے دے گا۔ اب بھی آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور اپنے سوشل میڈیا کے استعمال کو مثبت بنائیں۔